अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सब लोगों का? हाँ जी, आप लोग तजवीज़ सीख रहे हैं ना कि नहीं? नहीं? ओहो, ये तो बड़ी गलत बात है। भाई, शुरू से अभी से आगाज़ कर लें तो ज़्यादा बेहतर है, ताकि आज का काम हम कल पे ना छोड़ें। और फिर कल का काम जो है आपको पता है कि कितना हम लोगों के लिए भारी हो जाता है जब हम अपना काम कल पे छोड़ देते हैं। तो ये तो वैसे ही अल्लाह ताला का कलाम है ना, तो इसको सीखने का हम सब के अंदर शौक होना चाहिए, जो कि डेली 2 से 3 आयत होती हैं। तो 10 आयत में अब आपको एक हदीस सुनाती हूँ, जिसमें 10 आयत की तिलावत का अजर क्या है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस आदमी ने रात के क़याम में 10 आयत तिलावत की, उसके लिए अजर का ढेर है, और ये ढेर दुनिया और माफिहा से बेहतर है। यानी जो कुछ इसके अंदर मौजूद है ना, उन तमाम से बेहतर है। और फिर जब क़यामत का दिन होगा तो तुम्हारा रब अज़्ज़ा व जल फरमाएगा, पढ़ता जा और हर आयत के बदले में एक दर्जा चढ़ता जा। सुभान अल्लाह। यहाँ तक कि जो सबसे आखिरी आयत उसको याद होगी ना, उस तक पहुंच जाएगा। तब रब अज़्ज़ा व जल बंदे से फरमाएगा, मुट्ठी भरो। वो बंदा अपने हाथ के इशारे से कहेगा, ए रब, तू खूब जानता है कि क्या भरूं। तो वो फरमाएगा कि एक हाथ में हमेशगी और दूसरे में नेमतें भर लो। सुभान अल्लाह। तो देखें, ये इन आयात का अजर आप लोग जानते हैं, ठीक है। जिस तरह सूरह अल कहफ की पहली 10 और आखिरी 10 आयात का क्या अजर है, या पूरी सूरह अल कहफ का क्या अजर है, ये आप लोगों के ज़िम्मे अब छोटा सा होमवर्क है कि आप लोग खुद तलाश करेंगे कि सूरह अल कहफ की आयात का अजर क्या है। इसी तरह से सूरह अल बकरा की आखिरी 2 आयात, हाँ, ये हमें खुद देखना है। इंशाअल्लाह ताला मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग तलाश करेंगे और इसकी फजीलत को ढूंढेंगे और फिर इसको समझेंगे भी। चलें, अब चलते हैं हम अपने आसान तजवीद कोर्स तत्बीक के साथ। कि आज जो हमारी सूरह अल बकरा की जो आयत हैं वो है आयत नंबर 27, 28 एंड देन 29 तक, ठीक है। चलें, पहले पढ़ लेते हैं इसकी तजवीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना यंक़ुदूना अहदल्लाहि मिन बअदि मीसाक़िहि वयक़तऊन मा अमरल्लाहु बिही अन यूसल वयुफ़्सिदून फ़िल अर्द उलाइका हुमुल ख़ासिरून। कैफ़ तकफ़ुरून बिल्लाहि व कुन्तुम अम्वातन फ़अह्याकुम सुम्म युमीतुकुम सुम्म युह्यीकुम सुम्म इलैहि तुरजऊन। हुवल्लज़ी ख़लक़ लकुम मा फ़िल अर्दि जमीअन सुम्म इस्तवा इलस समाइ फ़सव्वाहुन्न सबअ समावात वहुव बिकुल्लि शैइन अलीम। जी, चलते हैं अब अपनी तत्बीक की जानिब। आयत नंबर 27 पहले देख लेते हैं। अल्लज़ीना, ठीक है, मैंने आपको जैसा कि बताया था पीछे भी कि लाम जब आ जाएगा, लाम अल, तो इस पे जो अलिफ है हाली होता है ना, तो इसके ऊपर हम जब हरकत लगाएंगे तो ज़बर की लगाएंगे, यानी फतहा की। तो ये अब हमजा ज़बर लाम बन जाएगा। अल्लज़ी, या मद्दा एक अलिफ या 2 हरकत के बराबर, नून की हरकत को लंबा नहीं करेंगे। यहाँ पे पूरा इख्फा किया जाएगा क्योंकि आगे कौफ है, ठीक है। यंक़ुदूना, ठीक है, यहाँ पे वाव मद्दा एक अलिफ या 2 हरकत के बराबर, नून की हरकत को ना लंबा ना मजहूल, ठीक। अहदल्लाहि, आइन ज़बर हा, आह, ठीक है, आह नहीं कहना, ठीक है, हमजा नहीं लिख पढ़ना हमने। अहदल्लाहि, अल्लाह इसमें जलाला, पीछे दाल पर क्या है, फतहा यानी ज़बर, तो इसे पुर ही पढ़ेंगे।
ٹھیک ہے. پھر ہے میم بعدی، یہاں پہ اقلاب کا قاعدہ ہو رہا ہے. یہ چھوٹا سا میم آپ کو نظر آ رہا ہوگا. اس کے بعد یاد رکھیے گا با آتا ہے، تو یہاں پہ اقلاب کا قاعدہ کہلاتا ہے. اس کو بھی اسی طرح سے کیسے پڑھیں گے، با پہ جا کے تھوڑا سا کیا ہے سختی سے ادا کریں گے. میم بعدی، ٹھیک ہے. آئین کے مخرج کو بھی واضح کرنا ہے. میثاقہ، ٹھیک ہے. می یا مدہ، ایک الف یا دو حرکات، الف مدہ ایک الف یا دو حرکات کے برابر. قوف کی زیر کو باریک تو نہیں ہوگا پر ہی، لیکن اس کو لمبا نہیں کرنا، ٹھیک ہے. اگر تو ہم نے آگے ریگولر پڑھنا ہے تو ہی اس کو یا مدہ کہتے ہیں، ایک الف یا دو حرکات کے برابر کھینچتے ہیں. لیکن اگر ہم نے وقف کرنا ہے تو زیادہ بہتر ہے. اس سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ سانس بھی بحال ہوتا ہے اور آپ لوگوں کی تجوید بھی بہتر ہو جاتی ہے. میثاقہ، ٹھیک ہے. لیکن ہاں کو نہیں بھولنا، اس کی بھی ساؤنڈ نکالنی ہے. وَيَقْطَعُونَ، یہاں پہ قوف پہ قلقلہ، تو بھی پر، قوف پر کرتے ہوئے لیکن قلقلہ بھی قلقلہ میں نے کیا بتایا تھا، ہلانا آواز کا. یق، ٹھیک ہے. یک نہیں کہنا، ٹھیک ہے. یہ ہمس ہو جائے گا اور باریک ہو جائے. یق، ٹھیک ہے. طاعون، تو کو پر کریں گے، او پہ واو مدہ، نون کی زبر کو لمبا نہیں کریں گے. ما چار حرکات کے برابر چاہے کہیں دیں آپ. امر اللہ، اللہ اس میں جلالہ، را پر پڑھتے ہوئے، اس کے اوپر زبر ہے اس لیے اللہ کیا ہے پر پڑھا جائے گا. بی ہی، یہاں پہ با کی زیر کو باریک بھی پڑھیں گے اور ساتھ میں اس کو نہیں لمبا کرنا ہے کہ بی ہی، بی کو کھین دیا اور ہی وہیں پہ رہ گیا، نہیں. بی ہی یہ حرکت ہے اور یہ یائے مدہ ہے، ٹھیک. اور اوپر یہ آپ کو ایک مد نظر آ رہی ہوگی، بس یاد رکھنا ہے آپ نے اپنے جب بھی گھر میں پڑھیں تو اس کو کیا کریں، ایک پینسل ضرور ہاتھ میں رکھا کریں گے، ٹھیک ہے. فوکس رہا کریں، بار بار سنیں تبھی یاد ہوتا ہے نا، ایسے تھوڑا ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے. پہلے چلتے پھرتے سن لیا کریں، کچن میں کام کر رہے ہیں کہیں پہ بھی، ٹھیک ہے، تاکہ انسان کی سماعت یعنی کان جو ان سے وہ اس آواز سے ٹکراتے رہیں اور سمجھتے رہیں کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں کیا کہہ رہی ہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد ایک ٹائم ایسا نکالیں پراپر کہ آپ بیٹھ کے سکون کے ساتھ یہ سارا کچھ سیکھے پڑھیں. مصحف کھولیں یعنی قرآن پاک کو کھولیں اور وہاں پہ باقاعدہ طور پہ سیکھیں، تب جا کے انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگ اس قابل ہوں گے انشاءاللہ. مجھ سمیت بھائی میں بھی آپ جیسی ہی ہوں. بھی این یو صالح، یہاں پہ کیا ہے ادغام مع الغنہ، کیونکہ نون ساکن کے بعد یا آ رہا ہے. یو صالح صوت پر پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. لام کی حرکت کو لمبا نہیں کریں گے، یہاں پہ واو مدہ بھی ہو رہے. وَيُفْسِدُونَ. اب فا کی ایک اور میں ٹپ آپ کو بتاؤں، آپ اپنی ہتھیلی آگے رکھیں اور یہ اوپر والے جو دو دانت ہوتے ہیں نا، یوف، نیچے والا ہونٹ ہوتا ہے نا، اس کے گیلے سے اندر والا گیلا حصہ جو انسا ہوتا ہے نا، جہاں پہ لپسٹک نہیں لگائی جاتی وہاں پہ، تو وہ وہاں پہ نا ایسے آپ کریں گے تو آپ کو باقاعدہ آپ کی ہتھیلی پہ نا ایک ہوا ٹھنڈک سی محسوس ہوگی، ٹھیک ہے. تب جا کے وہ مخرج ایسے ہوتا ہے ماشاءاللہ کہ وہ سیٹ ہوتا ہے. یوف، ٹھیک ہے. یوف سیدون، سین کی زیر کو باریک کریں، دو پہ مد اصلی بالواو، نون کی زبر کو لمبا نہ کریں. فل، یہاں پہ فی نہیں ہے کیونکہ یا کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے. فا کی زیر کو ڈائریکٹ لام کے ساتھ فل، اور را بھی پر دود ساکن کرتے ہوئے کیا کریں گے ارد، ٹھیک ہے. ارد اس طرح کی ساؤنڈ نہ نکلے کہ وہ دال بن جائے کلکلا، نہیں. اولائکا، اسی طرح یہ دیکھیں واؤ سائلنٹ ہو گیا، او جلدی سے کہنا ہے، او نہیں کہنا، ٹھیک ہے، پڑھنا نہیں ہے. او واؤ مدہ نہیں ہو رہی، اس کی واؤ مدہ نہیں ہو رہی، ٹھیک ہے. تو کیونکہ یہ سائلنٹ ہو گیا. اولا، جلدی سے اولائکا 6 حرکات کے برابر یا 4 حرکات کے برابر کھینچنا لازمی ہے. ایکا ہم الخاسرون، ہا کی پیش کو نہ لمبا کریں کہ ہو مجہول بھی نہ پڑھیں، ٹھیک ہے. ہو مل نہیں، اکثر میں سنتی ہوں نا جب، تو یہی مسٹیکس نکل رہی ہوتی ہیں، تو ٹھیک ہے نہیں نکلنی چاہیے انشاءاللہ تعالی. میم کی پیش کو لام کے ساتھ ملائیں گے تو ہمل، لیکن لام کو ہلانا نہیں ہے. خاسرون، خو پر پڑھیں گے، کھڑا زبر بھی ہے تو اس کو ایک الف کے برابر کھینچ دیں گے. خاسی رون، رون رون نیزل ساؤنڈ بالکل نہ آئے، ٹھیک ہے. رون، یہ سن رہے ہیں آپ لوگ، رو اور رو میں کتنا فرق ہے نا. واو مدہ ہو رہی ہے، نون ساکن کر دیں گے تو وقف بالاسکان. کئی فا، اب یہ دیکھیں کئی کیا ہے، یائلین کا قاعدہ ہو رہا ہے، نرمی سے پڑھیں، باریک وقاف ہے. فا کے مخرج کو بھی اسی طرح سے جو بھی میں نے بتایا ہے، لیکن اوپر ایک چیز یاد رکھیں، یہ جو ہے نا یہ حروف شفویہ میں سے بھی ہے،
बा मीम वाव और फा, ठीक है। तो होंठों से अदा होने वाले हरूफ, तो फा की हरकत को लंबा नहीं करना है। कैफा तकफुरूना, काफ पे हम्स, ठीक है। फुरूना, फा की पेश को ना लंबा करें, रू पे मद्दे से बिलवाओ, नून पे जबर है तो इसको लंबा ना करें, लेकिन इसको करना है कलीफ के बराबर, रू, ठीक है, रू ना। बिल्लाही, अब ये बारीक होगा इसमें जलाला, देखे ना, बा के नीचे कसरा है ना, जेर है, तो हमने अल्लाह को कैसे पढ़ना है, बिल्लाही, जैसे बिस्मिल्लाही, लेकिन अक्सर हम क्या कहते हैं, बिस्मिल्लाही, बिल्लाही नहीं भाई, ये तो तजवीद तो ना हुई फिर। बिल्लाही तुम, ये नून अहफा करते साथ ही आपने ता के, ठीक है, नून को हिलाना नहीं है, अहफा करते हुए आपने कहाँ जाना है, ता के मखरज के साथ टच करना। कुंतुम अमवातन फअहयाकुम, ठीक है, हमजा के ज़बर को मीम के साथ, वाव पे अली मद्दा, ता पे ये क्या है, इख्फाए हकीकी, वो करें, ता फअहयाकुम, ठीक है, या पे अली मद्दा, मीम पे इजहार शफवी, सुम्मा, सा को नरमी के साथ, जुबान की जो नोक है वो ऊपर वाली दो दांत है ना, सनाया उलिया, उनकी टिप पे लगाएं, ठीक है, यहाँ पे किनारे, हल्की सी बाहर जब निकालेंगे, बिल्कुल हल्का सा, तो फिर आपका स और ये सब में फ़र्क आपको खुद बहुत ही नज़र आ जाएगा कि अदायगी के साथ साथ ही इन हरूफ की, इनकी सिफात अलग हो जाती हैं, ठीक है, माना भी चेंज हो जाता है। इसीलिए तो कहते हैं कि ज़रूर तजवीज़ सीखें, कहीं हम दुनिया के उलूम सीखते सीखते कहीं इससे ना पीछे रह जाए। उसके लिए हम दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जाने के लिए भी तैयार रहते हैं, पैसा लगाने के लिए भी तैयार रहते हैं, लेकिन ये घर बैठे नहीं हम लोग सीख पाते। नहीं, इंशाअल्लाह ताला आज से अहद करना है, ठीक है, मान रहे हैं ना आप लोग सब बात, यकीनन इंशाअल्लाह ताला। सुम्मा, यहाँ पे गुन्ना भी करना है, सुम्मा, लेकिन हरकत को लंबा नहीं करना। युमीतुकुम, या मद्दा, ता बारीक पेश, कुम इज़ार शफवी, सुम्मा मीम पे गुन्ना करें, हरकत को लंबा नहीं करना। युहयीकुम, हा पे हमस है, ये ऐसे जैसे आवाज़ नहीं चल रही, जैसे युह, ये वाली साउंड है, युहयीकुम, या मद्दा, मीम पे इज़ार शफवी, मीम पे गुन्ना, हरकत को लंबा नहीं करेंगे। या ये लीन का कायदा, लई नरमी से पढ़ना है, इसकी साउंड है लई, ले नहीं पढ़ना, इलहे नहीं पढ़ना, इलही ही, तो रॉ आपको पुर पढ़ा जाएगा, क्योंकि रॉ साकिन माकबल क्या है, पेश है, ज़म्मा, ठीक है, चाहे आप दोम्मा कह दें, चाहे आप ज़म्मा कह दें, ठीक है, यह आपके ऊपर डिपेंड करता है, फ़र्क कुछ नहीं पड़ता। तो ऊन, वाव मद्दा और नून साकिन, यहाँ पे क्या है, वक्फ बिलिस्कान, हुवल्लज़ी, ठीक है, या मद्दा, खौपुर, लाम की हरकत को लंबा नहीं करेंगे, खौपुर पढ़ते हुए, लकुम खलक़, खलक़, लाम भी बीच में अक्सर पढ़ लेते हैं, खलक़ नहीं, खलक़, लकुम, ये इदगाम शफवी है, मीम पहला साकिन दूसरा मुतहर्रिक, ठीक है, याद रखिएगा, इसको दो मीम हो जाए ना तो इसको इदगाम में शफवी का कायदा कहते हैं। लेकिन एक और भी कायदा है, इदगाम में मिसलाइन, दोनों इकट्ठे हैं ना, एक जैसी हैं शक्लें, मीम मीम, मिसलाइन भी कहते हैं। लकुम्मा, साथ में गुन्ना भी करना है, अली मद्दा भी करना है, फा की ज़ेर को लाम के साथ मिलाएंगे, फिल और जमी, या मद्दा आ, यहाँ पे अगर तनवीन ज़बर की जगह पे एक ज़बर पढ़ेंगे और अलीफ मद्दा हो जाएगा तो फिर वक्फ बिल इबदाल का कायदा, जमी आ। सुम्मस्तवा, सीन की सीटी को वाज़े करें, सा पे नरमी से, सा पे कोई सीटी नहीं है, सुम्मस्तवा, ठीक है, चार हरकत के बराबर खींच दे, इलस्समाई, हमजा की ज़ेर को बारीक अदा करते हुए लाम की ज़बर को सीन के साथ मिलाएं, सीटी को वाज़े करें, समाई, ये एक ही कलमे है तो कलमे में मौजूद है मद, तो इसको मद्दे मुत्तसिल करेंगे, कहेंगे, ठीक है, जुड़ी हुई। फसव्वाहुन्ना, ठीक है, सव्वा, वा, ये नहीं कहना वो की साउंड नहीं आनी चाहिए, वा, पहले होंठ गोल कर लें, फिर साथ ही खोल दें, अलिफ मद्दा की तरफ चले जाए, फसव्वाहुन्ना, यहाँ पे गुन्ना,
لیکن حرکت کو لمبا نہیں کرنا. سب با پہ قلقلہ، آئن کی حرکت کو واضح کریں لیکن لمبا نہ کریں. سماواتن، اب ان کو ما اور وا کی کیا ہے دونوں حرکات کو آپ نے یعنی الف مدہ کرتے ہوئے ٹھیک ہے ایکولی کھینچنا ہے. یہ نہیں سما وا نہیں پڑھنا یا پھر سماواتی نہیں پڑھنا، ایکولی کھینچنا ہے. یہ دیکھیں ایکولی کھڑے زبر موجود ہیں. سماوات، اب وقف کریں گے تو تا پہ ہم پھر وہوا، ان حرکات کو لمبا نہیں کریں گے. بیکلی، باقی دیر کو باریک، اور کلی کی بھی کیا ہے کلی نہیں کہنا یعنی نہیں پڑھنا. بیکلی فوراً ادا کریں، باریک پڑھیں. شیئن، شیئن ٹھیک ہے. یا یہ مدہ اور تنوین زیر ہے یا آگے آئین ہے تو یہاں پہ کیا ہے ادغام بغیر الغنہ نہیں، یہاں پہ اظہار ہو رہا ہے. تنوین کا کیا ہو رہا ہے اظہار، کیونکہ آگے آئین ہے نا ٹھیک ہے. جب وہ حروف ہلکی میں سے کوئی بھی لیٹر ہو بس اس کو یاد رکھنا یہ 6 حروف کو کہ وہاں پہ ہم نے جو بھی چاہے تنوین آئے چاہے نون ساکن آئے تو ہم نے وہاں پہ کیا کرنا ہے اس کو اظہار یعنی ظاہر کر کے پڑھ دینا ہے اس ساؤنڈ کو. شیئن علیم، یہ ان ہے اور یہ آ ہے ٹھیک ہے. یہ نہیں شیئن علیم اس طرح نہیں پڑھنا. شیئن علیم یا مدہ اور میم ساکن کر دیں گے. وقف بالاسکان. تو یہاں تک آپ لوگوں کا لیسن ہے 29 تک، صرف 3 آیات ہیں. الحمدللہ آپ لوگ ضرور پڑھیں اور آگے سینڈ بھی کریں، اپنے لیے بھی صدقہ جاریہ بنائیں اور دین کو اسی طرح سے پھیلایا جا سکتا ہے ٹھیک ہے. باقی بلاگز وغیرہ آپ کو پتہ ہے کہ کیسے پھیلتے ہیں، لیکن اب اس کے لیے کیا ہوتا ہے اسٹرگل تھوڑی سی کرنی پڑتی ہے ٹھیک ہے. چلے جی، اللہ تعالیٰ آپ سب کا محافظ رہے، نگہبان رہے اور ہم سب کے لیے آسانیاں کرے، ہماری زبانوں میں جو گرے ہیں وہ کھول دے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.